ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما حمد و ثنا کے تمام مبارک کلمات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جو اس کائنات کا خالق مالک اور قابل ہے. درود و سلام سید الانبیاء امام الانبیاء امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذات گرامی پر. مختصر حمد و ثنا کے بعد میرے انتہائی قابل احترام بزرگوں اور میرے ہم فکر ہم مشن ہم سفر ساتھیوں اور میری سننے والی اسلامی روحانی پردہ نشین ماں و بہن، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میرے لیے آپ کے لیے اور قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے آئیڈیل نمونہ اسوہ ہے. نبوت سے قبل اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر جب 25 سال کو ہوئی، آپ کے میری ماں ام المؤمنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر 40 سال. ان کی ہماری ماں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کے ساتھ شادی ہوئی. ایک دن گھر آتے ہیں اور آ کر کہنے لگے، کہتے میں نے آج ایک ایسا منظر دیکھا ہے، میرے پر ایک ایسی چیز مسلط ہوئی ہے، مجھے اس نے پکڑا دبوچا، خشیت علی نفسی، مجھے یہ ڈر لگ رہا ہے کہ میری جان چلی جائے. اور کہنے لگے زملونی زملونی، مجھے کمر اڑاؤ.
कब कभी तारीख है आप मेरी माँ उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आपको तसल्ली देती है, आपको हौसला देती है, कहती है आप परेशान ना हो, कल्ला वल्लाहि मा युहदीक अल्लाहु अबदा, अल्लाह की कसम अल्लाह ताला कभी भी आपको ज़ाया नहीं करेगा। साथ ये अल्फाज, ये जुमले, ये कलिमात अपनी ज़बान मुबारक से अदा करती हैं, कहती आप तो सिला रहम करने वाले हैं, आपको भूखों को खाना खिलाने वाले हैं, आप कमाते हैं, लोगों पर खर्च करते हैं, आप पढ़े सीरत को, इतना माल दिया, इतना माल दिया। और खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ये जो बड़े बड़े उस वक्त की जो अकाबिर थे, जो इल्म दानिश्वर लोग थे, जमा करती है, इकट्ठा करती है। ये मसला आया, इतना माल ला के ढेर किया का ये सारा माल मोहम्मद अलैहिस्सलाम आप पर कुर्बान हो। माल इतना ज्यादा था कि सामने बैठे हुए नजर नहीं आए। हौसला, हिम्मत इस अंदाज से बढ़ा रही है कि अल्लाह ताला कभी भी आपको जाया नहीं करेगा। अल्लाह इस बात को अपने दिल में, अपने दिमाग में, अपनी सोचों में इसको शामिल कर लें। जो लोग सिरादगी करते हैं, जो लोगों पर खर्च करते हैं, जो लोगों के दुख दर्द में शरीक होते हैं, अल्लाह ताला ऐसे लोगों को कभी भी ज़ाया नहीं किया। इब्तिदाई अयाम के इस्लाम के सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु पहले साथी थे। तशद्दुद किया जाता है, मारा जाता है, रिकाबें खड़ी की जाती हैं, सहाबा हबशा की तरफ हिजरत करते हैं। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु भी निकले। आगे इब्न दगना एक नामी शख्स जो अपनी बरादरी का रईस था, उसकी एक पहलवान था, लोगों में मशहूर और मारूफ था। पूछने लगा कहाँ जा रहे हो? कहा कि मैं ये सरजमीन मेरे ऊपर तंग की जा रही है, मुझे इबादत नहीं करने दी जा रही, परेशानी है, मसाइल हैं, मुश्किलात हैं, लिहाजा मैं ये इलाका छोड़कर मैं फलां जगह जा रहा हूँ हबशा की तरफ। कहने लगा अल्लाह की कसम हम आपको नहीं जाने देंगे। ना जाने देने की वजह क्या थी? तो आप तो सिला रहमी करने वाले हैं, आप कमाकर लोगों पर खर्च करते हैं, लोगों का बोझ आप उठाते हैं, लोगों के गम में, दुख में, दर्द में आप शरीक होते हैं। मैं आपको किसी सूरत जाने नहीं दूंगा। और साथ ये कहता है बकर, तो जब घर से निकलता है तो बुलंद आवाज से तलावत करता है, तो जानता है कि हम नबी को नहीं मानते, नाउज़ुबिल्लाह इस किताब को नहीं मानते, हम इस कुरान को नहीं मानते, खुदा तो ये काम ना किया था, बुलंद आवाज से तलावत नहीं किया था। ये तलावत जब हम सुनते हैं और फिर लोग मोहम्मद को मानने लगते हैं और तेरे ये दुश्मनी का एक सिलसिला बढ़ता चला जाता है, तो इससे बाद आ जा और इस चीज को तू छोड़ दे। तुझे दुनिया की कोई ताकत तुझे कुछ भी नहीं कह सकती। सामने मैं खड़ा हूंगा और उसकी वजह यह है कि तू लोगों के काम आता है, तू इतना कीमती शख्स है। अगर तू चला जाएगा, इन बेवाओं का क्या होगा, इन यतीमों का क्या होगा, इन मिस्कीनों का क्या होगा, इन बेसहारा लोगों का क्या होगा। जो लोग खैर का काम करते हैं, जब लोगों का दुख दर्द पांडा करते हैं, जो लोगों की परेशानियों में उनके साथ खड़े हुआ करते हैं, अल्लाह की कसम अल्लाह ऐसे लोगों को कभी जाया नहीं करता। इससे आगे चलकर मैं बात करता हूँ, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, वो अनफिकू, और तुम खर्च करो, मिम्मा रज़क़नाकुम, जो रिज़्क़ मैंने तुम्हें दिया है, जो माल मैंने तुम्हें दिया है और जो दौलत मैंने तुम्हें दी है, मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल, इससे पहले, इससे क़ब्ल अन यअतिय अहदकुमुल मौत, कि तुम में से किसी की मौत आ जाए। और जब बंदा मौत को अपनी
निगाहों के सामने देखेगा तो फयक़ूल रब्बी, कहेगा मेरे रब लौला अख़रतनी इला अजलिन क़रीब, या अल्लाह थोड़ा सा वक्त दे दे, या अल्लाह थोड़ी सी मोहलत दे दे, या अल्लाह थोड़ा सा टाइम दे दे, मैं क्या करूं? फ़असद्दक़, मैं सदका करूं, मैं अपना माल अल्लाह के रास्ते में खर्च करूं, व अकुन मिनस सालिहीन, और मैं नेक लोगों में शामिल हो। सूरह मुनाफ़िक़ून की इस आखिरी आयतों पर, 2 आयत करीमा पर आप अपने घर जाके इस पर एक नजर डाल के देखिए, इसकी तफसीर पर, इसकी तशरीह पर आप निगाह डाल के देखेंगे। बंदा कहेगा या अल्लाह थोड़ा सा टाइम दे दे, थोड़ा सा वक्त दे दे, ये नहीं कहेगा मैं नमाज पढ़ लूं, ये नहीं कहेगा मैं हज कर लूं, कोई और चीज की ख्वाहिश नहीं करेगा। बेशुमार दलीलें आपको मिलेगी, बेशुमार हदीसें आपको मिलेगी, वो क्या कहेगा या अल्लाह थोड़ा सा वक्त दे दे, थोड़ा सा टाइम दे दे, थोड़ी सी मोहलत दे दे, फ़असद्दक़ व अकुन मिनस सालिहीन, मैं सदका करो और नेक लोगों में शामिल हो जाओ। रब का कुरान आगे क्या कहता है? वलन युअख़्ख़िरल्लाहु नफ़्सन, हरगिज़ उससे मोहलत नहीं की जाएगी, उससे वक्त नहीं दिया जाएगा, उससे टाइम नहीं मिलेगा कि वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करके अल्लाह को राज़ी करे। मेरे सी भाइयों, आज अगर हम जरा देखें, आज हमारी सुबह, हमारी शामें, हमारे दिन, हमारी रातें, हम मसाजिद में बैठे हों या किसी जगह पर हम मजलिस सजाई हुई हो, तो हमारी सोच एक ही चीज़ होती है, माल माल, हाय माल, हाय माल, हाय माल। दुनिया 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 में करता चला जाता हूँ। अल्लज़ी जमा मालन व अद्ददा, मैं माल जमा करता हूँ और जमा करने के बाद क्या करता हूँ? ये सब गिनती करता हूँ, आददा, उसको आदत करता हूँ, गिनती करता हूँ। यहसबु अन्ना मालहु अख़लदा, मैं ये सोचता हूँ कि शायद ये माल मेरे पास हमेशा रहेगा। याद रखें, ये माल किसी के पास हमेशा नहीं रहेगा। ये आज आपकी जेब पर जो पैसा पड़ा है, ये आज आपकी जेब में या किसी और की जेब में होगा। ये किसी के पास नहीं ठहरता, ये किसी के पास नहीं रुकता। माल 3 तरह का होता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है, एक वो माल जो उसने पहन लिया, एक वो माल जो उसने खा लिया, तीसरा वो माल है, असल माल उसका वो है जो अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करके आखिरत के लिए ज़ख़ीरा करते हैं। और इसी तरह रब का कुरान क्या कहता है? या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अम्वालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह। ऐ मुसलमानों, ऐ कलमा पढ़ने वालों, तुम्हें की गाफिल न कर दे तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद किस चीज से? अन ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह की याद से। वमन यफ़अल ज़ालिक फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून, जो ऐसा करेगा वो खसारा उठाने वालों में से है। बेशुमार आयत करीमा इस मौजू पर अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर दूसरी जगह इरशाद फरमाया, अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम बिल्लैलि वन्नहार, जो लोग अपना माल अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करते हैं, दिन को भी रात को भी, सिर्रम व अलानिया, खुफिया भी अलानिया भी, अल्लाह को उसके लिए एक इनाम है दुनिया के अंदर। फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, पहला इनाम तो यह है कि अल्लाह ताला के यहाँ उनका बड़ा अजर है। और दूसरा इनाम क्या? वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ना तो उनके लिए खौफ है होगा, न डर होगा, ना वो गमगीन होंगे। आज आप देखेंगे ना, लोगों के पास माल की परवानी है लेकिन टेंशन के शिकार है, परेशानी है, हर वक्त खौफ लगा रहता है, हर वक्त डर लगा रहता है, 10-10 गार्ड हैं, सारी चीजें हैं, लेकिन आप उनके पास जाएंगे, बात करेंगे, आपको थर थर कांपते हुए नजर आएंगे। इसकी एक नहीं, मैं बेशुमार मसाले आपके साथ कर सकता हूं। माल बहुत ज्यादा है लेकिन रात को नींद
नहीं आती, सुकून नहीं है जिंदगी में। खाने को बहुत कुछ दिल करता है, लेकिन पाबंदियां लगा दी है डॉक्टर ने कि आप ये नहीं खा सकते, आप ये नहीं खा सकते, ये चीज आप नहीं ले सकते, ये आपकी सेहत के लिए अच्छी नहीं है, आप जानते हैं कि इससे ये मसाइल होंगे, ये बीमारी बढ़ेगी। ये सारी बातें आज हमारी आंखों के सामने। रब का कुरान कहता है जो अपना माल अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करता है, ना तो दिन को रात को, सुबह शाम, ना तो उसके लिए कोई गम होगा, ना खौफ होगा, ना परेशानी होगी, ना उसे कोई टेंशन होगी, उसे ये मसला नहीं होगा कि मुझसे छीन लिया जाएगा, मुझसे ले लिया जाएगा, मेरे माल पर कोई काबज हो जाएगा। जो लोग अल्लाह ताला के रास्ते में अपना माल खर्च करते हैं, उन्हें दुनिया के अंदर कोई खौफ और डर और गम नहीं होगा, और दिली एक इत्मीनान मिलता है, एक सुकून मिलता है, एक राहत महसूस होती है जब बंदा अपना माल किसी पे खर्च करता है, अल्लाह के रास्ते में देता है। आप देखेंगे, आपने कई दफा ऐसा किया होगा, एक दिली सुकून मिलता है कि आपको एक दिन में ठंड पैदा होती है जब अपना माल अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है। बेशुमार हदीसें मेरे ज़हन में है। सही मुस्लिम शरीफ के अंदर भी एक वाकया, हदीस नंबर 2984 है। आप जाए मुस्लिम शरीफ को उठा के देखेंगे कि बंदा निकला खुले आसमान के नीचे, बादलों से आवाज आने लगी, बादलों फलां सरजमीन पर, फलां खेतों पर, फलां जगह पर बरसो। फलां के बाग पर जाकर ये बादल बरसे। वो तजस्सुस में आया, उन बादलों को देखने लगा, और जिस जिस बादल जा रहे हैं उस तरफ अपने कदम बढ़ाता चला जाता है। क्या देखता है कि बादल बरसे, पत्थरों की मानिंद तारे, और उससे अंदर से वो जिस्में जारी होते हैं और जाकर उसकी जमीन को सैराब करते हैं। वो बंदा वहां तक पहुंच कर उससे पूछता है, सवाल करता है, कहता है बता तो सही, तू कौन सा ऐसा अमल करता है, तेरा तू कौन सी ऐसी नेकी करता है कि मैंने आसमान से आवाज सुनी है। मुख्तसर क्या है, वो आगे से जवाब देता है कि ऐसी बात तो नहीं है, मैं अपने माल का 3 हिस्से करता हूँ। पहला हिस्सा क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं अपना माल को अल्लाह के रास्ते में जो मैंने देना होता है 3 हिस्से करता हूँ। पहला हिस्सा सबसे पहले मैं अल्लाह के रास्ते में खर्च करता हूँ। दूसरा हिस्सा मैं अपने बीवी बच्चों के लिए छोड़ता हूँ, और तीसरा मैं अपनी खेती बाड़ी के लिए जो अशिया मुझे चाहिए होती है उस पर सर्च करता हूँ। तो मेरे अजीज भाई इस बात को याद रखें। जाओ चौथे पाने की पहली आयत करीमा पर एक नजर डाल के देखें। ये जो बातें हैं ये रब का कुरान है, ये दिलों पे असर करता है, ये ईमान को बढ़ाता है। इसमें मेरे लिए और आपके लिए कामयाबी है। अल्लाहु अकबर। आपको इस आयत करीमा के अंदर 5 वाक़यात मिलेंगे। जब ये आयत करीमा सहाबा इकराम सुनते हैं, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, कि उस वक्त तक तुम में से कोई नेकी नहीं हासिल कर सकता जब तक हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, वो चीज, वो माल, वो दौलत अल्लाह के रास्ते में खर्च ना करो जो तुम्हें सबसे ज्यादा अजीज है, जो तुम्हें सबसे ज्यादा महबूब है, जिसके साथ तुम सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हो। जब तक वो चीज अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च नहीं करोगे तो तुम कोई नेकी हासिल नहीं कर सकते। सैयदना अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु जब इस आयत करीमा को सुनते हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास आते हैं, आकर कहने लगे, कहते अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जी, ये जो फलां बात है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मैं इससे बड़ी मोहब्बत करता हूँ और बहुत ज़्यादा मुझे इससे फ़ायदा हासिल होता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जी, मैं ये माल क्या करना चाहता हूँ, मैं ये बात अल्लाह के रास्ते में वक़्फ करना चाहता हूँ, अल्लाह के रास्ते में देना चाहता हूँ, इस माल को मैं अल्लाह के रास्ते में खर्च करना चाहता हूँ। ज़रा सोचे तो सही मेरे अजीज भाइयों,
جس کے پاس کمائی کا ایک ہی ذریعہ ہو. میرے پاس کوئی دکان ہے, میرے پاس کوئی کاروبار ہے, میرا کوئی بزنس ہے. میں اگر یہ ذہن بناتا ہوں, سوچتا ہوں کہ شیطان کتنے حملے میرے دماغ پہ کرتا ہے, کہتا ہے کیا کر رہا ہے تو, یہ ساری چیزیں تو اللہ کے راستے میں دے دے گا تو تجھے ملے گا کیا, تیرے پاس پیسہ آئے گا کہاں سے, تیرے پاس دولت آئے گی کہاں سے. اور اللہ اکبر, اللہ کے نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ فرمایا اللہ کی قسم صدقہ مال کو کم نہیں کرتا. اپنی بیماریوں کا علاج اپنے صدقے سے کیا کریں. اللہ تعالیٰ کے غصے کو جو چیز ٹھنڈا کرتی ہے وہ صدقہ ہے. پریشانیوں سے نجات چاہتے ہو, مشکلات کا حل چاہتے ہو, بیماریوں کا علاج چاہتے ہو تو کیا کرو, اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنے مال کو خرچ کرو. روزانہ 2 فرشتے اترتے ہیں, وہ دعا کرتے ہیں, کہتے ہیں یا اللہ آج اس بندے نے تیرے راستے میں اپنے مال کو خرچ کیا, یا اللہ اس کے مال میں اضافہ کر, یا اللہ اس کے مال کو بڑھا دے. اور دوسرے کے لیے کیا تو دعا کرتے ہیں یا اللہ اس کے مال کو تلف کر دے. جا کر اس حدیث کو اٹھانا اور لفظ تلف کا معنی دیکھنا, پھر یہ بات آپ کو سمجھ میں آئے گی کہ روزانہ فرشتہ یہ دعا کرتا ہے کہ یا اللہ اس کے مال کو, اس نے تیرے راستے میں خرچ نہیں کیا, یا اللہ اس کے مال کو تو تلف کر دے. رب کا قرآن کہتا ہے مثل الذین ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة. کیا کمال کا پیکج ہے. اللہ یہ بھی کہہ سکتا تھا نا تم ایک خرچ کرتے اللہ تعالیٰ تمہیں 700 گنا بڑھا کے دیتا. اللہ مثال کتنی شاندار قرآن مجید میں بیان کر رہا ہے, کہتا ہے کہ تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے, ایک دانہ زمین میں ڈالو گے, اللہ تعالیٰ اس زمین کو پھاڑے گا, چیرے گا, ایک پودا نکالے گا. کل سنبلۃ, ہر ایک میں 60 بالیاں اور ہر ایک بالی میں 100 دانے. حبہ, اللہ تعالیٰ اتنا زیادہ یضاعف لمن یشاء کہ اللہ تعالیٰ اس کو بڑھا چڑھا کے تمہیں کیا کرے گا, لٹائے گا, دے گا. جب سوچ یہ بن جائے, فکر یہ بن جائے, ذہن یہ بن جاتا ہے, اللہ کی قسم ایک نہیں سینکڑوں مثالیں آپ کے سامنے ہوں گی جنہوں نے اپنے رب کو پارٹنر بنایا ہے اپنے مال میں, اپنے کاروبار میں, اپنی تجارت میں, اپنے بزنس میں. پھر اللہ تعالیٰ اس کو ہر گزرتے دن کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس کے مال کو بڑھاتا چلا جا رہا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے اندر اضافہ کرتا چلا جا رہا ہے. ایک نہیں سینکڑوں مثالیں آپ کو ایسی دیں. اللہ کے نبی علیہ السلام کے دور میں سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ اپنا مال خرچ کرتے ہیں. جاؤ سرچ کرو, آج بھی ان کا کون چل رہا ہے. آج بھی ہزاروں لاکھوں مسکین ان کے اس مال سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. ایک کنویں کا مسئلہ آیا, یہ سارے کے سارے آپ بات جانتے ہیں. مسلمانوں کو پانی کی بڑی پریشانی تھی, بڑی تنگی تھی. یہودی کا وہ کنواں تھا, وہ پانی بھرنے نہیں دیتا تھا. وہ بات گزرتے دن کے ساتھ اس کے اندر, اس ریٹ کے اندر اضافہ کرتا چلا جا رہا تھا, پریشانی کا سبب بنتا چلا جا رہا تھا. اللہ کے نبی علیہ السلام کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کون ہے جو اس کنویں کو خرید کر دے دے سیدنا, اور اس کو میں دنیا کے اندر جنت کے گھر کی خوشخبری سناتا ہوں. ان کی سوچیں یہ تھی, ان کی فکر یہ تھی. آج میں اور آپ سب جانتے ہیں ہماری منزل کیا ہے. ہم سب کی منزل حتی زرت بالمقابر, ہم قبروں میں پہنچے. ہم سب نے اللہ کے پاس جانا ہے, دنیا میں کسی نے نہیں رہنا. ہم سب نے اللہ کے پاس جانا ہے. مجھے پتا ہے, آپ جانتے ہیں, وہ صحابہ تھے, انہیں پتا تھا, انہیں معلوم تھا کہ ہم نے کیا کرنا ہے. ہم نے دنیا سے جانا ہے, یہ خرچ کریں گے, اللہ تعالیٰ بڑھا چڑھا کے لوٹائے گا. آپ سیدنا ابوبکر صدیق کی زندگی کو نظر ڈال کے دیکھیں گے, ایک وقت ہے سارا مال لا کر اللہ کے نبی علیہ السلام کے قدموں میں ڈھیر کر دیا. پھر اللہ تعالیٰ دنیا میں دیتا
اللہ نے دیا کہ نہیں خلیفہ بنایا دنیا کے اندر، مال کی فراوانی، بیت المال، اور عمر فاروق آدم مال دیتے ہیں 22 لاکھ مربع میل تک یہ سیدنا عمر بن خطاب حکمرانی کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، کتنا مال، کتنی دولت، کتنی فراوانی دنیا کے اندر ان کے پاس، لوگ کرائے کے نہیں۔ تو میرے عزیز بھائیوں، ہماری منزل، ہم یہ سوچتے ہیں وہ صحابہ تھے، ان کو پتا تھا کہ ہم نے مرنا ہے، اللہ کے پاس جانا ہے، اور اس کے لیے وہ تیاری کیا کرتے تھے۔ یہ دنیا ان کے راستے میں کوئی معنی نہیں رکھتی تھی۔ ہم نمازیں پڑھتے ہیں، خیر کے کام کرتے ہیں، دین کے کام کرتے ہیں، حج کرنے جاتے ہیں، جو خیر کا کام کرتے ہیں، اس نیت سے، اس امید سے، اس اجر سے کہ اللہ تعالیٰ اس کے بدلے جنت عطا کرے گا۔ تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ وہ کنواں جا کر اس سے جب بات کرتے ہیں، جب اس بندے نے دیکھا یہودی نے کہ اتنا بڑا تاجر ہے، اتنا مال ہے، اتنی دولت ہے، اور اس سے اس حساب سے بات کی ہے، ہماری بھی یہ آتے ہیں، کار کی بڑی بہت شاندار ہے، پیسے اس کے پاس بہت زیادہ ہے، پوری گلی اس کی ہے، اس کا یہ بزنس، یہ کاروبار ہے، یہ میرے پاس آیا ہے یہ چیز خریدنے کے لیے، لہذا کیا کرو، اس کو ریٹ بھی اسی حساب سے بتاؤ۔ یہودی نے بھی ایسا ہی کیا اور کہنے لگا میری ایک شرط ہے، میں ایک دن کے لیے میں آپ کو بیچ رہا ہوں، ایک دن آپ، ایک دن میرا۔ ذہن میں اس کے یہ تھا کہ سیدنا عثمان غنی بزنس مین ہیں، کریں گے کیا، کنواں خریدیں گے اور پھر یہ لوگوں کے اندر اس پانی کو بیچیں گے۔ اچھا، اس کے ذہن میں یہ بات تھی، لیکن عثمان غنی رضی اللہ عنہ ذہن میں کیا تھا، اللہ کو اس نے اپنے ریٹ بڑھا دیے۔ عثمان غنی رضی اللہ عنہ خریدنے کے ساتھ ہی کیا کہا کہ جس کو جتنا پانی چاہیے فری کے لے کے جائے۔ وہ مجبور ہو گیا، جس دن اس کا نمبر آتا تھا پانی لینے کے لیے کوئی آتا نہیں تھا۔ یہ سب کا یہ جاریہ ہے، نسل در نسل چلنے والا یہ عمل، اور اللہ تعالیٰ اس کے بدلے دنیا کے اندر سرخرو کرتا ہے، کامیاب کرتا ہے، اللہ تعالیٰ عزتیں عطا کرتا ہے، اللہ مقام اور مرتبے عطا کرتا ہے۔ اور اس بات کو یاد رکھیں میرے عزیز بھائیوں، جو لوگ خیر کے کام کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہیں گنا بڑھا چڑھا کے لٹایا کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ جانتے ہیں ہمارا یہ پروگرام گورنمنٹ ہاؤس میں جاری تھا، ہماری ایک بہن آ کر کھڑی ہوئی، سب کو رلا دیا۔ اس کے الفاظ کیا تھے؟ کہا کہ میں ان کے شکر گزار ہوں اس سہولت روزگار پروگرام والوں کا کہ مجھے انہوں نے مشین لے کے دی، مجھے انہوں نے ایک کام سکھایا، بتلایا، سمجھایا، اور آج اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں بیوہ ہوں، میں غریب ہوں، مسکین ہوں، لیکن اپنے قدموں پر کھڑی ہوں۔ جو آ رہا تھا یہ بات کر رہا تھا، میں سوچ رہا تھا، میں کہہ رہا تھا کہ یا اللہ ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کبھی ضائع نہیں کرے گا۔ آپ گھر میں چلے جائیں گے، آپ اندرونی سندھ میں چلے جائیں گے، آپ جا کے دیکھیں گے کہ کتنے کنویں آپ کو پانی کے ملیں گے، کتنے بڑے بڑے پروجیکٹ آپ کو ملیں گے۔ جاؤ مٹھی کے اندر آپ اسلام کورٹ میں چلے جائیں، آپ کو دین ماڈرن ہاسپٹل کے نام سے اسپتالیں ملیں گی، آپ جائیں گے، سینکڑوں لوگ وہاں پر آتے ہیں، آنے والے کون ہیں؟ 95% وہاں پر ہندو ہیں۔ آپ کی اس عمل سے، آپ کے اس رویے سے بڑی تیزی کے ساتھ وہ ہندو مسلمان ہو رہے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ اسلام ہر پارٹوں کے ساتھ گجرات ہے، اور گجرات کے اندر سب سے بڑا قصائی یہ مودی جو ہندوستان کا وزیر اعظم ہے، اور اس نے کتنے گجرات کے اندر یہ جب وزیر آیا تھا کتنے مسلمانوں کا قتل عام کیا، اور دوسری طرف آپ نے ایک حکمت عملی اختیار کی کہ ہم نے یہاں ہندوؤں میں کیا کرنا ہے، ہم نے ہندوؤں کے کام آنا ہے، ان کے دکھ میں، ان کے درد میں، ان کے غم میں، ان کو پانی دینا ہے، ان کے اسپتال ہے، جاؤ سروے کریں۔ رب کعبہ کی قسم ممبر رسول پہ کھڑا ہو، 1 روپیہ ان سے نہیں لیا جاتا، شاندار آپ کو وہ ہاسپٹل، ہر چیز کی سہولت آپ کو میسر نہیں ہوگا۔ آج آپ
कराची शहर के अंदर आप देखेंगे किस वक्त पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के ज़ेर इत्मीनान इस वक्त 26 मसाजिद मदारिस ज़ेर तामीर है। एक एक मस्जिद के ऊपर 5-6 करोड़ का खर्चा है, लेकिन ये अल्लाह के बंदे हैं और उन्हें पता है जो खर्च करते हैं अल्लाह उन्हें बढ़ाता है, चढ़ाता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है, बंदा दुनिया के अंदर इखलास के साथ, नियत के साथ वो अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करता है, अल्लाह ताला उसको अपने हाथ में लेता है, फिर उसकी परवरिश करता है, फिर उसको पालता है, उसकी नशोनुमा करता है और क़यामत वाले दिन को पहाड़ से बड़ा लाकर उसके सामने जब खड़ा किया जाएगा तो कहेगा अल्लाह दुनिया के अंदर तो मैंने कोई ऐसा अमल किया नहीं, मैं तो बहुत गुनहगार था, ये क्या है? अल्लाह ताला कहेगा मेरे बंदे इखलास की बुनियाद पर जो तूने अल्लाह के रास्ते में खर्च किया था मैंने उसको अपने हाथ में लिया था, इसकी परवरिश की है और आज ये तेरे सामने है। अल्लाह ताला सदका अपने हाथ में लेता है और उसको उसकी परवरिश करता है और उसको बढ़ाता है और कल क़यामत वाले दिन हमारी आंखों के सामने लाके खड़ा करता है। बंदा कहेगा या अल्लाह मैं सारा माल तेरे रास्ते में खर्च कर देता। तो मेरे अजीज भाइयों, इन चीज़ों को हम समझें, इनको जानने की कोशिश करें, इनको जानने की कोशिश करें। आज ये आपकी मस्जिद है, बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पर, मैं लिस्ट बनाई, बहुत सारी चीज़ें देखी कि ये चीज़ें करने की है यहाँ पर। और फिर भाई कहने लगा, कह रहा है कि यार इस दफ़ा हम एसी तो लगे हुए हैं, चिराग किस वजह से नहीं सके कि बिल बहुत ज़्यादा आते हैं, बिल भरेंगे कहाँ से? मायूसी होती है, शर्मिंदगी होती है, किसी से बात करते हैं। अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले कहते हैं अजीब रवैया होता है, शायद भी आप जानते नहीं हैं। कहने लगे कि हमने शुरू का सिलसिला करना है, 10 से लेके अल्लाह के बंदों ने दी है, जब तक ये पंखा चलेगा, ये रोशनी होगी और इसके जरिए से ये सारा सिलसिला चलेगा, इंशाल्लाह उन्हें अजर मिलेगा। कहने लगे ऊपर फ्रेम बनाना है, एंटीवेटर की ज़रूरत है और बाकी ये केबल की ज़रूरत है, ये सारी की सारी चीज़ें हैं। तो आप लोगों को ये तरगीब दिलाएं, वरना ये तरगीब दिलाने वाली बातें नहीं हैं। मोमिनों को नसीहत फायदा पहुंचाती है। जब हम हदीस सुनते हैं, जब कुरान की आयत सुनते हैं, ये दिलों पे असर करती है और दिल ये कहता है कि ये माल, ये चीज, ये अमल, ये खैर का काम मैं करूं। तो मेरे अजीज भाइयों, इस काम को आपने संजीदगी के साथ लेना है। ये अल्लाह के घर हैं, ये इदारे हैं, ये किसी के मुताज नहीं है। हम नहीं करेंगे, अल्लाह और बंदे खड़े कर देगा। वो यस्तब्दिल कौमा गैरकुम, अल्लाह दीगर कौमों से, दीगर लोगों से और लोगों से ये काम ले लेगा। अल्लाह ताला ले लेता है। मैं जरा ये सोचूं कि मैं कहाँ पर खड़ा हूँ, मैं ये जानता हूँ मेरी कामयाबी किसी में है, मैं ये जानता हूँ मेरी निजात किसी में है, मैं ये जानता हूँ कि मैं दुनिया के अंदर भी मेरे ये फायदे हैं और आखिरत में तो फायदे है ही हैं। अल्लाह ताला मुझे और आपको इन बातों को समझकर इन पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आमीन।